भूख किस काफिर को थी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर माजरा क्या है। मैंने अम्मी से दरखास्त की, अम्मी मुझे सारी बात बताएं। पहले तुम मुझे सारी बात बताओ, अम्मी ने उल्टा मुझसे पूछ लिया। मैं क्या बताऊं, मैंने खुले मुंह के साथ पूछा। महरोज, मुझे तुमसे ये उम्मीद ना थी। अम्मी ने शिकायती अंदाज में ये कहा और बावर्चीखाने में चली गई। थोड़ी देर बाद मेरे सामने मूंग की दाल और 2 रोटियां पड़ी हुई थीं। खाना खा के बर्तन बावर्चीखाने में रख देना, अम्मी ने अपने कमरे में जाते हुए कहा। आधा बर्गर खाने के बाद मैं पागल था जो मूंग की दाल खाता। मैंने उसी तरह बर्तन बावर्चीखाने में जाके रख दिए। सारी रात मुझे बिस्मा का चेहरा दिखाई देता रहा। बिस्मा का बाप समझकर मैंने हालो रशीद को भी माफ कर दिया था। अगर वो बिस्मा का बाप ना होता तो उसकी ऐसी की तैसी कि वो मुझे थप्पड़ मार देता। अम्मी अब्बू की नाराजगी, उनके गुस्से से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। ताया की बड़ी बेटी कुलसूम की जब भी अपने ससुराल वालों से अनबन होती तो तनवीर और आरफा का रिश्ता टूट जाता था। कुलसूम की सुलह के साथ ही ऑटोमेटिक ही आरफा और तनवीर का रिश्ता फिर से जुड़ जाता। ये रूटीन की बात थी। अगले दिन फिर से मैं हॉस्पिटल जाना तो चाहता था, मगर साथ साथ खालू रशीद का भी डर था। कॉलेज जाने की बजाय नबील की दुकान पर पहुंच गया। नबील को सारा किस्सा सुनाया तो वो पूछने लगा, जब तुम्हारे खालू ने तुम्हें थप्पड़ मारा था उस वक्त तुमने बिस्मा का हाथ तो नहीं पकड़ा हुआ था? दिल तो चाह रहा था। मगर वो कहने लगी, मैंने खुद ही तुम्हारा हाथ थाम लिया है, अब तुम मुझे छूने की कोशिश मत करना। अगर मैं उसका हाथ पकड़ता तो वो खालू की जगह खुद ही थप्पड़ मार देती। मतलब? नबील ने बुरा सा मुंह बनाकर पूछा। मतलब ये, वो कहती है हमारी शादी से पहले तुम मुझे हाथ नहीं लगा सकते। सानिया को तो तुमने हाथ जरूर लगाया होगा। नबील ने बड़े वसूख से अंदाजा लगाया। मैंने बड़ी मासूमियत से नफी में गर्दन हिलाई। तू तो बड़ा ही नालायक उल्लू है, नबील ने तुर्श लहजे में कहा। सानिया को तो मैं आज तक जी भर के देख ही नहीं सका। बेटा तू आशकी वाशकी छोड़ दे, ये तेरे बस का काम ही नहीं है। मैं और फरजाना पिंडी शादी में गए थे। सारे रास्ते तेरे भाई ने फरजाना का हाथ थामे रखा था। नबील, मुझे बता मैं क्या करूं? अपनी मोहब्बत के किस्से मत सुना। सारी रात वो मेरे सीने पर सर रख के लेटी रही थी। नबील ने एक और शोही मारी। ये भी जानता हूँ, मुझे बता मैं क्या करूं? मुझे नबील पर शदीद गुस्सा आ रहा था, मगर उससे मेरे गुस्से से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। तो चंद दिन बिस्मा से कोई राब्ता ना रख, तेल देख और तेल की धार देख। नबील एक तजर्बाकार आशिक की तरह बोला। अगला दिन इंतहाई बेचैनी में गुजरा। दूसरे दिन मैं कॉलेज की छुट्टी के बाद घर पहुंचा तो अम्मी ने फौरन मुझे इतला दी, माँ जी ठीक है और उन्हें अस्पताल से छुट्टी भी मिल गई है। अम्मी मेरी तरफ देखकर हल्का हल्का मुस्कुरा रही थी। मैं डर रहा था कि अम्मी को 3 बर्गर वाली बात की भी खबर हो चुकी है और हालू के थप्पड़ का भी पता चल चुका है। रात अब्बू घर आए तो मैंने उनसे भी छुपता फिरूं। अब्बू के चेहरे पर मुस्कुराहट तो ना थी, कोई ऐसी हफ्की भी ना थी। जो दिन भी अल्लाह अल्लाह करके गुजर गया। तीसरे दिन कॉलेज से लौटा तो अम्मी अब्बू दोनों कहीं जाने के लिए तैयार हो रहे थे। अब्बू अमूमन रात के अपनी दुकान से घर लौटते थे। उस दिन वो टाइम ही घर आ चुके थे। मैं अब्बू को देखकर हैरान था, साथ साथ उनसे डर भी रहा था। अब्बू कमरे से निकले तो मैंने जल्दी से अम्मी से पूछा, किधर की तैयारी है? निकाह पर जा रहे हैं, महरोज की माँ आ भी जाओ। अब्बू ने वेस्पा को किक मारने के बाद कहा था। अम्मी ने गर्म चादर अपने कंधे पर लेते हुए जवाब दिया, आई जी। हरीम और तहरीम ट्यूशन से आती हैं तो उनके पास ही रहना। आलू पालक मैंने पका दी है, रोटियां तंदूर से ले आना। अम्मी ने बाहर जाते जाते एक ही सांस में सब कुछ कह दिया। शाम को नबील अपनी दुकान से लौटा तो छत पर उससे मुलाकात हुई। नबील मुझसे पूछने लगा, बिस्मा की कोई खैर खबर? खुद ही तो तुमने मशवरा दिया था, मामला गर्म है, 2-4 दिन बिस्मा से राब्ता करने की कोशिश मत करना। आज तीसरा दिन है, उसका कोई फोन शोन नहीं आया। फोन कहाँ आता? 1 हफ्ते से तुम लोगों का नंबर खराब है। तेरे ताए साजिद का नंबर तो ठीक है। ताई पहले मेरे पीछे हाथ धो के पड़ी हैं, उन्हें तो मुझे बदनाम करने का एक और मौका मिल जाता। तो दुकान का नंबर दे देता, तेरी गैर मौजूदगी में उनका फोन आता तो तेरे अब्बा जी फोन सुनकर अब्बू को खबर कर देते। बात तो ये ठीक है। नबील ने फौरन मेरी बात की तायद की। कल तुम खुद ही फोन करके हाय हेलो कर लेना। आज की का पीरियड खत्म हुआ तो कबूतरों का शुरू हो गया।
رات گئے تک میں اور نبیل چھت پر بیٹھ کر کبوتروں کے متعلق باتیں کرتے رہے۔ مجھے گلی میں ویسپا کی آواز آئی، میں جلدی سے دبے پاؤں سیڑھیاں اترا اور گھر کا دروازہ کھولا۔ سامنے امی کھڑی ہوئی تھی۔ ابو پھر کہاں چلے گئے؟ میں نے گلی میں جھانکتے ہوئے پوچھا۔ ویسپا واپس کرنے، امی نے گھر کے اندر داخل ہوتے ہوئے اپنے کندھوں سے اپنی گرم چادر اتارتے ہوئے کہا اور خود اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں بھی ان کے پیچھے پیچھے ہو لیا۔ تمہارا بسما کے ساتھ کوئی چکر تھا کیا؟ امی نے بڑے آرام سے پوچھا، مگر میرے لیے اس کا جواب دینا مشکل ہو گیا تھا۔ چکر؟ میں نے ناٹک کرنے کی کوشش کی۔ آج وہ میرے گلے لگ کے بہت روئی تھی، امی نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے بتایا۔ کیوں، کوئی آپریشن ہوا ہے اس کا؟ میں نے ایسے پوچھا جیسے میں بسما کو جانتا ہی نہیں۔ نہیں، شادی بھی آپریشن جیسی ہی ہوتی ہے، امی نے پھیکا سا مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ شادی کس کی؟ میں اضطراب کے ساتھ صرف اتنا ہی پوچھ سکا کہ بیرونی دروازہ کھٹکنے لگا۔ ادھر میرا دل ڈوبنے لگا۔ جلدی جاؤ، تمہارے ابو جی ہیں، امی نے زور دے کر کہا۔ میں نے بوجھل قدموں کے ساتھ جا کے دروازہ کھولا تھا۔ جیسے ہی ابو کی نظر مجھ پر پڑی، وہ میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کے پوچھنے لگے، یار مہروز، تمہارا کورس کب ختم ہوگا؟ آخری سال ہے۔ ابو میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کے مجھے اپنے ساتھ اپنے کمرے میں ہی لے آئے۔ مہروز کی ماں، اس کا کورس پورا ہوتا ہے تو میں نے بھی اس کا ایسے ہی سادگی سے نکاح کر دینا ہے۔ ابو جی کرسی پر بیٹھ کر اپنے بوٹ اور موزے اتارتے اتارتے بولے تھے، ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے، اسے کچھ کرنے تو دیں، 21-22 کا ہو گیا ہے۔ بسما تو اس سے بھی چھوٹی تھی، وہ اپنے گھر کی ہو گئی ہے، جو مغالطہ تھا وہ بھی دور ہو گیا۔ اس سے پہلے کہ میں رو دیتا، میں نے جلدی سے وہاں سے کھسکنا ہی بہتر سمجھا۔ اگر تم سے میری شادی نہ ہوئی تو میں مر جاؤں گی۔ بستر پر لیٹے ہوئے مجھے بسما کی کہی ہوئی ایک بات یاد آئی۔ میں بستر سے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے اٹھا، چھت پر چلا گیا۔ ایک کونے میں ٹوٹی ہوئی کرسی پر بیٹھ کر میں نے خود کلامی کی، بسما تم نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا۔ میرے کندھے پر کسی کا نازک ہاتھ تھا، میں نے بھی اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا، پھر سرگوشی کے انداز میں میرے کان کے پاس کسی کے لب کھولے۔ میں آپ کو دھوکہ نہیں دوں گی۔ میں ڈر گیا، پلٹ کر دیکھا تو علی اپنے ہونٹوں کو میرے کان سے لگائی جھکی ہوئی تھی۔ تم یہاں اس وقت آدھی رات کو؟ میں چیخا تھا۔ اس نے جلدی سے اپنا نازک ہاتھ میرے منہ پر رکھ دیا اور آنکھوں سے خاموش رہنے کی التجا کرنے لگی۔ میں شانت ہو گیا۔ اس نے پھر سے میرے کان میں ایک جملہ بولا، میں بتا رہی ہوں میں آپ سے ہی شادی کروں گی۔ یہ کہتے ہی وہ وہاں سے دبے پاؤں چل دی۔ اپنے گھر کی سیڑھیاں اترنے سے پہلے اس نے مڑ کر دیکھا، سردی میں بھی میرے ماتھے پر پسینہ تھا۔ علی کیا بول گئی ہے؟ کہیں وہ پاگل تو نہیں ہو گئی؟ میں نے تو ہمیشہ علی کو اپنی بہنوں کی طرح ہی سمجھا تھا۔ میں اپنی محبت کا سوگ منا رہا تھا، علی نے اپنی محبت کا روگ بیان کر دیا۔ اب میرا دل بسما کے بجائے علی کے متعلق سوچنے پر مجبور ہو گیا۔ اس سے مجھے پتا چلا دماغ کے ساتھ ساتھ دل بھی سوچتا ہے۔ اس رات کے بعد جب بھی علی ہمارے لیے چھت پر دودھ لے کر آئی تو میں نظریں جھکائے رکھتا۔ چند دن اسی طرح سے گزر گئے۔ نانی بھی ٹاؤن شپ سے ہماری طرف آ گئی تھی۔ اس رات کو امی ابو نے مجھے کوئی اہم بات کرنے کے لیے اپنے کمرے میں بلایا تھا۔ نانی بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھی تھی۔ میں نانی سے بسما کے متعلق بہت کچھ پوچھنا چاہتا تھا، مگر نانی نے تنہائی میں بات کرنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ اس سے پہلے کہ میری نانی سے بات ہوتی ابو جی بول پڑے، میں تمہارا نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے حیرانی سے سب کی طرف دیکھا۔ امی تو مسکرا رہی تھی، البتہ ابو کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ منہ میں زبان نہیں ہے کیا؟ اس بار ابو کے لہجے میں تلخی تھی۔ نکاح؟ میرے تو پیپر ہونے والے ہیں۔ نکاح پیپروں کے بعد ہی ہوگا، ابو جی نے فیصلہ کن انداز میں بتایا۔ مگر ابو جی، میں تو بے روزگار ہوں۔ میں نے ان سے ایک بار بھی نہیں پوچھا تھا کہ لڑکی کون ہے۔ اپنا پاسپورٹ بنواؤ، ساجد بھائی تمہیں سعودیہ لے جائیں گے۔ جی بہتر۔ میں اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ مہروز بیٹا، لڑکی کا نہیں پوچھو گے؟ نانی نے سنجیدگی سے مجھے مخاطب کیا۔ میں نے شکوے کے انداز میں نانی کی طرف دیکھ کر گردن کو نفی میں ہلا دیا تھا۔ میں اپنے بستر پر لیٹا ہی تھا، نانی میرے پاس آ کر بیٹھ گئی اور بڑی محبت سے میرے سر پر اپنی انگلیوں کو پھیرنے لگی۔ میں نے افکی کے ساتھ منہ دوسری طرف موڑ لیا۔ مجھ سے ناراض ہو؟ نانی نے بڑی محبت سے پوچھا۔ کیا نہیں ہونا چاہیے؟ بسما میری بیٹی نہیں ہے، میری بیٹی کی بیٹی ہے۔ اس کی زندگی کا فیصلہ کرنا میرے اختیار سے باہر تھا۔ اجمل خوش قسمت نہیں ہے جس نے بسما کو حاصل کر لیا، بد قسمت تو بسما ہے جس نے تمہیں کھو دیا۔ عارفہ بھی بہت اچھی لڑکی ہے اور تم سے محبت بھی بے حد کرتی ہے،
आरफा कहाँ से आ गई? मैंने नाक चढ़ाते हुए पूछा। आरफा ही से तो तुम्हारा निकाह हो रहा है, नानी ने मुझे बड़े इत्मीनान से बताया। मैं शशोफन में मुब्तला था कि नानी से पहले पूछूं या गिला करूं। आप तो मेरी बिस्मा से शादी करवाना चाहती थी। आरफा और तनवीर की मंगनी टूटी इसलिए? इसमें मेरा क्या कसूर है? मेरा और आरफा का निकाह कैसे हो सकता है? मैंने न जाने क्या क्या एक ही बार नानी से कह दिया। मेरे पेपर्स हो गए थे और मैं जॉब की तलाश में था। साथ साथ मैंने हाल रोड की एक बड़ी इलेक्ट्रॉनिक की वर्कशॉप पर भी जाना शुरू कर दिया।